अस्सलाम वालेकुम। नायाब ज़मानों के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर। आज मैं बात करूँगी नायाब ज़मानों में जो सर्दियों के हवाले से या जो भी कपड़े पहने जाते थे, ख़ासकर सर्दियों, अब सर्दियाँ हैं तो सर्दियों में कौन से कपड़े पहने जाते थे, लेकिन उस ज़माने में कौन कौन से कपड़े थे, वो क्या क्या नाम थे। जो मुझे याद है ना नाम, वो मैं आपके साथ शेयर करूँगी कि कौन कौन से कपड़े होते थे। अब आज तो बहुत कपड़ों में भी वैरायटी आ गई है, इतने नाम आ गए हैं कि हमें तो अब वो नाम ही नहीं समझ आता है। वही पता नहीं की नाज नवे नवे आ गए, लेकिन हमारे ज़माने में जो कपड़ों के नाम थे या जो पहने जाते थे जो चीज़ें, तो वो मैं आपसे शेयर करूँगी। तो सर्दियाँ हैं तो सर्दियों के हवाले से सबसे पहले तो मशहूर व मारूफ जी जो वेलवेट है, जिसको शनील कहा जाता था, उसका बहुत ही चर्चा भी होता था, तस्करा भी होता था, ख्वाहिश भी होती थी कि भाई वेलवेट द सूट बना लेंगे। सर्दियाँ आईं, वो वेलवेट बहुत शौक से पहनती थी औरतें इतनी। और ख़ास कर कोई शादी होती थी ना, तो फिर वेलवेट का सूट तो ज़रूर बनाया जाता था कि भाई सर्दी है, वेलवेट का सूट बना ले। तो ज़्यादातर औरतें फिर वो यहाँ पे गलों पे बड़े बड़े काम करवाती थी, वो सितारे और मोतियाँ दे और बाजुओं पे काम होता था, और इतने खूबसूरत वो लगते थे ना सूट। वेलवेट के सूट पे ख़ास तौर पे जो काम बहुत उठता था, बहुत ही प्यारा लगता था काम। तो शादी के हवाले से तो फिर औरतें ज़रूर बनवाती थी। अगर फैमिली में शादी है तो वेलवेट का सूट जी लाजमी है, और आज भी इसी तरह ही है। आप देखें, सर्दियों में कोई भी फंक्शन हो तो वो वेलवेट का फैशन कभी भी ख़त्म नहीं हुआ। मतलब हमेशा जब सर्दी आती है वो वेलवेट पता नहीं कित्थों निकल के आ जाती है, वो उतनी अच्छी लगती है। और वो लोग पहनते भी शौक़ से हैं, आज भी उतना ही शौक़ से पहनते हैं। तो वेलवेट तो वो थी भाई ख़ास मौक़ों के लिए। फिर एक कपड़ा होता था प्लच्छी। प्लच्छी भी बहुत औरतों में मशहूर था कि वो शौक़ से पहना जाता था। भाई प्लच्छी का सूट देखो, बड़ी वो एक मानी जाती थी चीज़ कि भी जो प्लच्छी का सूट पहन रहा बड़ा कोई ऊँची चीज़ है, आम बंदा नहीं पहन सकता था प्लच्छी का सूट। तो वो फिर बहुत कम होते थे लोगों के पास, बहुत ज़्यादा कपड़े होते भी नहीं थे, लेकिन जो बनाते थे लोग फिर वो रज रज के पाते सन। भाई ये नहीं कि एक दफ़ा पा के उन्होंने अलमारी च रख दो, बहुत पहना जाता था। तो वो प्लच्छी के सूट जो हैं बड़ी औरतों में पसंद किए जाते थे और बड़े मशहूर थे कि प्लच्छी दा सूट भाई फलाने ने बनाया, और बड़ा जिक्र होता था उसका। तो वो प्लच्छी जो है उस ज़माने में भी मशहूर थी और आज भी मशहूर है। उसकी मकबूलियत में कोई कमी नहीं आई। मैं खुद, मुझे इतना वो पसंद है प्लच्छी कि मैं जो सर्दियों में मेरी होती है कि मैं कितना भी हाथ रोकूं, वो एक आध सूट ले लेती हूँ प्लच्छी दुपट्टे वाला। ये जो वैरायटी आती है ना आजकल गर्म सूटों में, तो उनके साथ भी प्लच्छी के दुपट्टे देते हैं। ज़्यादातर एक तो शर्ट और दुपट्टा भी होता है और प्लेन शलवार होती है, लेकिन एक होता है कि कढ़ाई वाला सूट है पूरा गरम मरीना कपड़े का, और उसमें फिर प्लच्छी का दुपट्टा दे देते हैं। तो वो फिर मेरा तो बड़ी फेवरेट है, ख़ास कर ये चले मैं मशहूरी कर देती हूँ, गुल अहमद जो है ना, वो गुल अहमद में जो है ना इस किस्म की वैरायटी बहुत आती है, और फिर मैं तो भाई दीवानी हूँ। मैं ज़रूर ले लेती हूँ एक सूट के। इतने कलरफुल वो दुपट्टे होते हैं, इतने प्यारे लगते हैं वो दुपट्टे कि ओ भाई बस दिल कर आंदा है ना भी लेना हुए ना तो फिर ले लेती हूँ। मेरे पास होते हैं दुपट्टे, फिर मैं कभी बाज़ार जाऊँ ना तो फिर मैं बार बार अपनी बहन से पूछती हूँ, मेरा हाथ नहीं रुक रहा, मुझे बताओ मेरा हाथ नहीं रुक रहा। वो कहती है भाई तुमने लेना है तो ले लो, तुम्हारी मर्ज़ी है। और मुझे फिर इतना वो अच्छा लगता है, मैं पकड़ती हूँ फिर छोड़ती हूँ, फिर पकड़ती हूँ फिर छोड़ती हूँ। फिर मैं बार बार उससे कहती हूँ मेरा हाथ नहीं रुक रहा। वो कहती है तेरे हाथ रोना सीखी करिए तो ला फिर तेरे अच्छा लग रहा है। तो मुझे इतना अच्छा लगता है कि मैं ना चाहते हुए, क्योंकि इतने पड़े होते हैं ना कपड़े, ख़राब नहीं होते हैं, तो फिर वो लेकिन ले लेती हूँ। इतना मुझे पसंद है। चले जी, वो भी हो गया, प्लच्छी भी हो गया, वेलवेट भी हो गया। अब आ जाते हैं हम फ्लालन की तरफ। फ्लालन ਉਹ ਜੀ ਬੜੀ ਜ਼ਾਕਤਾਂ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਪੰਜਾਬੀ ਸਿੱਧਾ ਕਹਿੰਦਾ ਉਹ ਫਲਾਲ ਲੈਣ दे। और बड़ा जी खुले डुले होके कहते फला ले ले आवो भाई। तो वो फिर जब सर्दियाँ आती थी तो मेरे अब्बू कहते थे जाओ भाई बच्चों के कपड़े ले आवो गर्म। तो वो गर्म कपड़े ही आता था जी, फला लेन दे कपड़े आ जाते सर। वो ला के बाज़ार से मुख्तलिफ प्रिंट होते थे, बड़े खूबसूरत वो प्रिंट में आती थी। वो मुख्तलिफ डिज़ाइन के होते थे, कलर जैसे आप लेना चाहें, लेकिन ज़्यादातर डार्क कलर हमारी अम्मी लेके आती थी हमारे लिए
کہ بچے ایک تو گندے بھی کر لیتے ہیں، دوسرے پھر وہ ہوتا ہے کہ ڈارک کلر جلدی میلے بھی نہیں ہوتے اور اچھے بھی لگتے ہیں، تو پھر وہ بہرحال وہ جس کو جو پسند ہے، لائٹ میں بھی آتا تھا کلر، وہ پھر لا کے ہماری امی ہمیں گرم گرم وہ سوٹ سی دیتی تھیں، اور پھر وہ نگے نگے ایسی پالن سا سوٹ، اتنا مزہ آتا تھا کہ وہ اس جیسا مزہ نہیں آتا جو پہن کے فلالین کے سوٹ کو آتا ہے نا۔ اب آج کل بھی یہ مل جاتے ہیں ریڈی میڈ میں، تو میں نے بہت دیکھے ہیں کہ بچوں کے بھی میں نے بھی پچھلے دنوں لیے، 2 سال پہلے بچوں کے لیے لے کے آئی تھی کہ وہ چھوٹے گرم سوٹ جو ہیں، نائٹ سوٹ جو ہوتے ہیں مل جاتے ہیں، لیکن سب کھلا کپڑا میں نے اتفاق ہے کہ بازار میں جیسے اتھان میں ملتا ہے نا، شاید آتا ہو کہیں، میری نظر سے نہیں گزرا، لیکن وہ بھئی زبردست کپڑا ہوتا تھا کہ بھئی تسی پا لو تو نگے نگے، نہ جسم کو کوئی تکلیف ہوتی تھی نہ کچھ، سردیاں گزر جاتی تھیں آپ کی، تو وہ بہت ہی اچھا کپڑا ہوتا تھا فلالین۔ اس کے بعد ایک کپڑا تھا پلے بوائے، پتہ نہیں اب میں نے خیر کبھی وہ دیکھا بھی نہیں اس زمانے میں، جیسے آج یہ فلیس کپڑا ہے نا، اس سے ملتا جلتا کپڑا تھا، آج کل اس کو فلیس کہتے ہیں، اس زمانے میں کہتے تھے پلے بوائے۔ تو پلے بوائے بھی بڑا مشہور ہوا تھا وہی ایک زمانے میں کہ وہ سردیوں کا کپڑا آ گیا ہے، اور وہ اتنا لوگ شوق سے پہنتے تھے۔ میری امی نے بھی نا مجھے لا کے نا، مجھے ابھی بھی یاد ہے، میری عمر تقریباً 10 سال تھی، میری امی نے ریڈ کلر کا ایک پلے بوائے کا کپڑا لے کے آئی تھی، اور اس میں بلیک لیس لگا کے نا، پوری کالر بنا کے، اور آگے اور 2 جیباں، اور جیباں دے اوپر بھی کالی لیس، وہ لیس آتی تھی جیسے نیٹ کی نا، ایسے کنارے والی ہوتی تھی، کنگوری کنگوری سی بنی ہوتی تھی اس کی، وہ میری امی نے پورے لگا کے میرا سوٹ بنایا تھا، اوپن شرٹ، 2 جیبیں، جیسے آج کل یہ نائٹ سوٹ ملتے ہیں نا، بس وہی میری امی نے ساتھ میں پجامہ اور میرا بنایا تھا۔ اتنا وہ مجھے فیوریٹ میرا سوٹ تھا، میں پہنتی تھی، اتنے شوق سے پہنتی تھی، اور سب کو بڑا اچھا لگتا تھا کہ وہ سلائی بھی میری امی نے بہت اچھی کی تھی، اور بڑا مجھے پیارا لگتا، میں جب پہنتی تھی میں اتنی خوش ہوتی تھی، میں شیشے کے سامنے جا کے دیکھتی تھی بار بار، 2 جیباں نے اور لال رنگ کا سوٹ ہے، اور وہ مجھے بہت اچھا لگتا تھا۔ تو وہ پلے بوائے سردیوں کے لیے وہ کپڑا ہوتا تھا، لیکن اب میں نے کبھی نہیں دیکھا، اب وہ ریڈی میڈ میں آ گئے، اس سے ملتا جلتا کپڑا، بچوں کے جو بنے بنائے کپڑے ہیں اس کو فلیس کہتے ہیں، اس سے کچھ ملتا جلتا تھا، لیکن سیم وہ نہیں، ظاہر ہے وقت کے ساتھ ساتھ چینجز آتی ہیں نا کپڑوں میں بھی، تو وہ پھر وہ اس ٹائپ کا کپڑا ہوتا تھا۔ اس کے بعد جی ایک چھیٹ ہوتا تھا کپڑا، وہ بھی سردیوں میں پہنا جاتا تھا کہ وہ سردیوں کے حوالے سے کہ کاٹن ٹائپ کا ایک کپڑا ہوتا تھا۔ اب ظاہر کپڑے کی کوالٹی تو ہاتھ پہ پکڑ کے ہی پتہ چلتی ہے نا، ویسے نہیں پتہ چلتا۔ کھدر بہت مشہور اور معروف ہے جی، کھدر تو آج بھی پہنا جاتا ہے، کھدر کے سوٹ لوگ شوق سے پہنتے ہیں، اور لیکن مجھے کھدر اتنا پسند نہیں ہے، بہت لوگ شوق سے پہنتے ہیں، میں نے ایک دفعہ سلوایا، مجھے تو عجیب سا لگا نا کھدر پہننے میں، تو پھر وہ اتنے شوق سے نہیں میں پہنتی ہوں، مطلب فیوریٹ نہیں ہے میرا کھدر۔ میرا فیوریٹ ہے سردیوں میں لیلن، لیلن کے سوٹ میں زیادہ تر جب سردیاں آتی ہیں نا، تو مجھے لیلن کے سوٹ اچھے لگتے ہیں، میں وہ پہنتی ہوں۔ تو وہ میں لیلن کے سوٹ جو ہے سردیوں میں شاید میرا کوئی دوسرے کپڑے کا سوٹ بنتا ہو، میری تو ساری تان ٹوٹتی ہے، وہی یا مرینا کپڑا ہوتا ہے جو گرم تھوڑا اس میں، یا پھر لیلن۔ میرا فیوریٹ وہ ہے کہ وہ نرم بھی رہتا ہے، آرام دہ، اس میں تھوڑی لچک بھی ہوتی ہے، تو مجھے وہ پسند ہے۔ ظاہر ہر ایک کی اپنی پسند ہے، کھدر بھی آتا ہے، کرنڈی بھی آتا ہے، کرنڈی بھی میں نے پہنا ہے ایک آدھ دفعہ، لیکن بہت زیادہ مجھے پسند نہیں آیا ہے، اور کھدر بھی بہت زیادہ پسند نہیں آیا ہے۔ ظاہر ہر بندے کی اپنی چوائس ہے کہ وہ اتنی ورائٹی اسی لیے آتی ہے کہ جس کو جو اچھا لگے وہ پھر اس حساب سے لے لے نا کپڑا، کہ جس کو جو اچھا لگے، بازار میں تو بہت قسم کی چیزیں ہوتی ہیں، تو وہ پھر جس کو جو اچھا لگے وہ لے لے۔ تو میرا فیوریٹ جی لیلن ہے، اور ہر سال سردیوں میں بھئی جتنے بھی سوٹ، اگر میں نے 6 سوٹ لیے ہیں نا، تو اس میں سے 4 سوٹ تو ضرور لیلن کے ہوں گے، باقی 1 2 کوئی اور ہو، ورنہ پوری کوشش ہوگی کہ وہ بھی لیلن کے ہی ہوں، تو مجھے لیلن بہت پسند ہے۔ تو اس کے بعد جی یہ آ جاتا تھا، ایک فلیٹ کپڑا ہوتا تھا، فلیٹ ہوتا تھا، اب وہ میں ایسے بتانے میں تو نہیں پتہ چلتا، ریشمی کپڑا ہوتا تھا، وہ بڑا مشہور ہوا تھا، وہ تو ماں مچ گئیاں سانوں، کہتے جتھے جائیے تو ماں پائیے، اور تو ماں پہ گئیاں سن، فلیٹ کپڑا آ گیا، فلیٹ کپڑا آ گیا، وہ کی چیز کی مصیبت آ گئی ہے۔ تو وہ پھر ہمارے گلی میں ایک آتے تھے، پٹھان انکل تھے، وہ اتنا
इतना बड़ा ना वो होता था गठड़ा कपड़े का, उसमें ऐसे तय करके उन्होंने वो रखे होते थे, मुख्तलिफ कलर के प्रिंटेड भी होते थे कि फ्लैट प्लेन कपड़े में आई थी ना प्लेन, उसके बड़े अच्छे कलर होते थे। तो वो फिर ऊपर से गिट्ठा बांध के गिरा उसकी, और वो यहाँ पे लटका के ना, बड़ी मुशक्क़त का काम था कि इतना वज़न लेके और फिर चलना गली गली। और उनके पास एक गज़ होता था, और फिर वो ना गली में आवाज़ें लगाते थे, कपड़े वाला, कपड़े वाला, कपड़े वाला। तो सारे महल्ले दियां औरतां निकल के दरवाजे पे आ जांदियां सन कि भी कपड़े वाला आ गया। उनके पास रेशमी कपड़े होते थे, आम जो आम बाज़ारों में नहीं मिलते थे, पता नहीं वो कोयटा से लाते थे कहाँ से। तो वो फिर बड़ी सारी औरतें दरवाजे पे आ जाती थी। और फिर हमारे घर के बाहर ना एक छोटा सा दरवाज़ा छज्जा सा था, जैसे साया भी होता था, बरामदा कह लें, छज्जा सा कह लें कमरे के बाहर। तो वो फिर ज़्यादातर ना उस उधर उसको बिठा लिया जाता था कि भाई लाला, उसको लाला कहते थे, लाला इधर आ जाओ भी, लाला इधर बैठ जाओ। लाला बेचारा बैठ जाता सी, और सारे मुहल्ले दियां लालियां आके ना खड़ियां हो जांदियां सन, और सारी अपने घर से ना और लालियां आके खड़ियां हो जांदियां सन, लाला ये कलर दिखाओ, लाला में ये कलर। और लाला पागल हो जाता सी बेचारा, इतनी औरतें वो इल्ला बलावां दी तरह आके लाले दे कोल खड़ियां हो जांदियां सन। वो फिर वो बेचारा लाला सबको दिखाता था। फिर वो जिसको जो कलर पसंद आता था वो फिर ना वो उतना ले लेता था। किसी को 4 मीटर चाहिए, किसी को गज़ के हिसाब से उस वक्त कपड़ा मिलता था, मीटर बाद में आया। तो वही लाला 4 गज़ दे दो, लाला 5 गज़ दे दो। तो वो जिस हिसाब, क्योंकि उस वक्त शर्टें छोटी चलती थीं और शलवारें ऐसे होते थे, लेकिन शर्ट बहुत ज़्यादा लंबी नहीं चलती थी, और हाफ़ स्लीव्स ज़्यादातर औरतें पहनती थी। तो इसलिए कपड़ा कम में भी बन जाता था। फिर वो अब आज जैसे आगे की लंबी कमीज़ें और स्लीव्स भी बड़ी पहनने लग गए हैं, तो अब वो थोड़ा ज़्यादा लगता है कपड़ा। बहरहाल जिसको जितना चाहिए होता था ना, तो फिर वो ले लेती थी। फिर वो लोग फिर कोई कढ़ाई खुद करता था, किसी ने प्लेन कपड़ा होता था उसके ऊपर डिज़ाइनिंग फिर औरतें खुद करती थी। या वहाँ मशीनें होती थी बाज़ार में, ये कढ़ाई वाली दुकानें होती थी बाकायदा। तो वो पे औरतें, अब तो बड़े कढ़ाई किए हुए आपको कपड़े मिल जाते हैं ना, तो फिर कढ़ाई वाली दुकान पे जाती थी, कमीज़ को कटिंग करके खुद ही औरतें घर में। वो कहते अग्गा ला लवो तो पिछा ला लवो तो बावां अलग कर लवो। तो बाजू और अगला फ्रंट वाला हिस्सा जाके फिर वो उस दुकान पे देखा जाता, और उन्होंने भी डिज़ाइन बना के टांगे होते थे चारों तरफ। और कुछ कमीज़ें तैयार करके जो जो तैयार हो जाती थी वो टांगी होती थी, कुछ वो छोटे छोटे सैंपल बना के उन्होंने टांगे होते थे डिज़ाइन के। तो वो फिर देखती थी, फिर पूछती थी कि भाई ये हमने डिज़ाइन बनवाना है कढ़ाई का, आप कितने में बना के देंगे। फिर पैसे तय होते थे, फिर उनको दे के आया जाता था। फिर अपने कलर बताए जाते थे, वो धागे का ना वो निकाल के रख देते थे इतना डब्बा कि आप बता दें आपको कौन से कलर लगवाने हैं। तो फिर वो खुद वो बता देती थी औरतें कि भाई हमें ये कलर का आप इस पर ना एम्ब्रॉयडरी करके दे दे। तो वो फिर आपको रसीद बना के देते थे कि भाई फ़लाँ दिन आपको मिल जाएगा। और मशीना पे बैठ के फ्रेम ला के टिक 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 ऐसा करके बनाते थे वो। और वो कपड़े फिर इतने प्यारे वो कढ़ाई होके जब आते थे ना, तो बड़ियां औरतां शो मार रही सन भी फ्लैट का सूट है तो अब तो कढ़ाई है। मुझे याद है मेरे एक दफ़ा ईद पे मेरी अम्मी ने मुझे लेके दिया एक कैसा कलर बताऊँ, ग्रीन, बड़ा खूबसूरत ग्रीन, ब्लू भी नहीं था ग्रीन भी नहीं था, बड़ा खूबसूरत कलर, बहुत कम आता है वो कलर। उस कलर का मेरी अम्मी ने लेके दिया, फिर मुझे कढ़ाई करवा के दी। और नीचे वो इतने बड़े बड़े पाइंचों का ना, उस ज़माने में चलते फ्लैपर उसको कहते थे, वो इतने बड़े बड़े। वो पता नहीं वो उसकी कटिंग भी ना कुछ अजीब तरीके से होती थी। मेरी अम्मी ने खुले खुले पाइंचों का मुझे बना के दिया। ओ इतना प्यारा वो सूट था, वो मैं पहन के वो जब घूमती थी ना यूँ करके, इतना मज़ा आता था। वो खुले खुले पाइंचे, और वजह से बच्चियाँ छोटी एज की होती हैं ना, इतना मुझे मज़ा आता था वो सूट पहन के ना। वो फिर फ्लैट कपड़ा बहुत मशहूर हुआ था, और मुझे नहीं लगता कि कोई औरत बची हो भाई जिन्हें फ्लैट का सूट ना पाया हो। तो वो पहनते थे। फिर शादियों में बनारसी कपड़ा भी बनाया जाता था, बनारसी सूट बहुत शौक से बनाते थे। और आज भी बनारसी कपड़ा जो है ना अपनी पूरी आबो ताब के साथ मौजूद है। आज भी कोई फंक्शन हो, कुछ हो, किसी ने पजामा बनाना है जी, किसी ने दुपट्टे दे इत्थे पट्टी लवानी है, किसी ने कुछ करना है, वो बनारसी का फैशन कभी भी ख़त्म नहीं हुआ। उसके बाद जो एक कपड़ा था साटन, साटन भी वही मशहूर कपड़ा, इतना मशहूर कपड़ा कि आप उससे ज़्यादा मशहूर शायद कोई कपड़ा होगा नहीं जितना साटन मशहूर था। भी साटन दियाँ शलवारां, साटन दे सूट, साटन दे हर चीज़, साटन साटन बड़ा मशहूर कपड़ा था उस ज़माने में।
اور بہت اچھا کپڑا تھا، وہ تو شائن ہوتی تھی، ساٹن کی لوگ رضائیاں بھی بناتے تھے اوپر کے کور نا، بڑی خوبصورت وہ رضائیاں بھی لگتی تھی. گرپ کپڑا ایک ہوتا نہیں، کریپ ہوتا تھا، کریپ کپڑا ہوتا تھا، اور وہ بھی بڑا ایک مشہور ہوتا تھا کپڑا. اور ٹیٹرون آتا تھا کپڑا نا، ایک تھوڑا سا میں بتانے میں ذرا مشکل ہو رہی ہے، وہ جب دیکھتے تھے تو پتہ چلتا تھا، وہ بھی بڑا مشہور ہوتا تھا. اور پھر عورتوں کے جو آتے تھے جی 4 موم کے دوپٹے، وہ اتنا نرم دوپٹہ ہوتا تھا، اتنا سافٹ دوپٹہ ہوتا تھا کہ وہ بڑی، اور وہ عام نہیں ملتا تھا، اس طرح نہیں ملتا تھا کہ ابھی بازار میں جائیں آپ لے لیں. بڑی فرمائش کر کے کسی کو کہنا پڑتا تھا، جیسے کسی بڑی شہر سے ملتا تھا، بڑی جگہ سے، تو وہ پھر دوپٹے ملتے تھے کہ وہ کسی کو کہنا پڑتا تھا. جیسے ہمارے علاقے میں نہیں ملتے تھے. مجھے ابھی اس لیے یاد ہے وہ کہ میری امی، پھر میری پھپھو وغیرہ شہر رہتی تھی نا، تو ان سے کہتی ہوتی تھی کہ بھائی 4 موم دا دوپٹہ چاہیے سانو منگا دو کہ تو 4 موم دا مل جائے. بڑی عورتیں فرمائش کر کے منگاتی ہوتی تھیں. پھر اس کو وہ بڑا نرم دوپٹہ ہوتا تھا، اتنا سافٹ اور اتنا نرم دوپٹہ ہوتا تھا نا کہ وہ عورتیں بڑے شوق سے پہنتی تھیں. اور کون سے، جارجٹ، ہاں جارجٹ بھی ایک کپڑا تھا. وہ جارجٹ بھی جو ہے نا، ویسے تو وہ پتلا ہوتا تھا، آج بھی ہے جارجٹ، وہ ختم نہیں ہوا ہے. تھوڑا سا اس کی وہ کہہ رہے تھوڑی جی شکل چینج ہو گئی ہے، سرجری ہو گئی ہوتی بھی تھوڑی جی، لیکن موجود ہے. ہمارے زمانے میں جو جارجٹ تھی وہ تھوڑی سی اور تھی. پھر بیچ میں ایک آیا تھا کرنکل جارجٹ، وہ تھوڑے ایسے اس میں چون چون سے تھے، کرنکل جارجٹ، وہ بھی بڑا زبردست کپڑا تھا. کرنکل جارجٹ اور کرنکل جارجٹ، او میں تو اتنا پایا نا بھائی گل چھڑ دو کہ بہت، اس کی فال بڑی اچھی آتی تھی. جو جارجٹ تھا وہ میں نے شادی کے بعد بہت عرصہ پہنا، بہت عرصہ، کیونکہ میری امی نے جو سوٹ دیے تھے مجھے انسٹچ، وہ مطلب کچھ سوٹ دلہن کے سلوا لیے جاتے تھے اور کچھ اس کو ایسے ہی دے دیے جاتے تھے ٹانگ کے کہ چلے بوقت ضرورت ہماری بچی نکالے گی اور سلوا لے گی جب اس کو ضرورت ہوگی. پہلے اس طرح بازاروں میں بچیاں شادی کے بعد نہیں جاتی تھیں اور کئی سال کپڑے نہیں لیتی تھیں، اور پھر وہ یہ نہیں ہوتا تھا کہ جاتے جی سسرال کو بھی سانو ایک کپڑا چاہیے، سانو وہ چاہیے. وہ ماں باپ اپنے گھر سے جتنے سوٹ ہوتے تھے نا دے دیتے تھے، وہ بچیاں اسی میں سے پھر نکالتی تھیں. اور 2-3 سال کپڑا بچیاں مانگتی نہیں تھی سسرال میں جا کے. کم از کم ہم نے تو نہیں مانگا تھا کہ اسی میں سے نکلوا لو اور وہ سلوا لو اگر سلوانا ہے تو. میرے پاس میری امی نے 2 سوٹ دیے تھے، ایک لائننگ میں تھی جارجٹ اور ایک پھولوں والا تھا، تو 2 سوٹ تھے، تو وہ پھر میں نے سلوا لیے. جب گرمی آئی نا تو وہ سلوا لیے. لیکن وہ اب ذرا تھا تو پتلا کپڑا کہ موٹا نہیں تھا، لیکن وہ بہرحال تھا تو ریشمی ٹائپ کپڑا نا، تو وہ گرمی میں بڑا وہ مزہ نہیں آتا تھا گرمی میں، کیونکہ لون کے سوٹ جو ہوتے ہیں نا وہ مزہ دیتے ہیں کہ لون کے سوٹ ہوں، وائل کے ہوں. اس زمانے کے اندر ویل دے سوٹ، چلو بھی آ جاؤ ویل دے سوٹ لے لیجیے. تو وہ پھر وائل کے سوٹ بنائے جاتے تھے گرمیوں میں. ململ کے دوپٹے ہوتے تھے، ململ کے لوگ دوپٹے سادے لیتے تھے، کوئی ٹھنڈے وہ لینے میں بھی سکون آتا تھا اور آپ کو وہ اچھا لگتا تھا گرمیوں میں. لیکن گرمیوں میں تو بہت ہی مطلب وہ ایسے پہنے جاتے تھے نا کپڑے. یہ تو سارے جو میں بتا رہی ہوں زیادہ تر ایسے کپڑے ہیں کہ جو جیسے موسم ہے. لیکن اس زمانے میں پھر بھی ایسا تھا کہ بہت زیادہ گرمی کے 2-4 مہینے لوگ کرتے، لیکن پورا سال لوگ ریشمی کپڑا بھی پہن لیتے تھے اور بیچ میں دوسرے بھی چل جاتی تھی شلواریں، فلیٹ دے سوٹ کر پا رہے ہیں، یہ کر رہے ہیں، وہ اتنا مسئلہ نہیں ہوتا تھا. آج بھی ابھی بہت لوگ ایسے ہیں جو ریشمی کپڑا شوق سے پہنتے ہیں، لیکن ظاہر اپنی اپنی چوائس ہے. لیکن اب لوگ کافی ریشمی کپڑے سے لیکن پہننے والے میں نے ابھی بھی دیکھا ہے کہ بہت ہے. ایک کپڑا تھا شنگھائی، اس کو شنگھائی کہتے تھے. وہ چائنا ٹائپ کے پھول ہوتے تھے اور وہ اس کو چائنا کا بھی کچھ ایک نام دیا جاتا تھا، میں نام بھول رہی ہوں. وہ ہوتا تھا بڑا اچھا، یا تو وہ آتا تھا ڈارک مونگیا رنگ نہیں جنہوں کہتے، مونگیا کلر میں. ایک اس کا ڈارک براؤن کلر ہوتا تھا، ایک میرون کلر ہوتا، خاص اس کے کلر ڈارک ڈارک ہوتے تھے. وہ بڑا خوبصورت لگتا تھا. وہ دھاگے اندر کام ہوتا تھا ریشمی ٹائپ، اوپر سے ساٹن ٹائپ ہوتا تھا اور اندر اس کے پھول بنے ہوتے تھے. بڑا خوبصورت تھا. میری شادی میں نا میری پھپھو نے مجھے دیا تھا وہ سوٹ، تو وہ ڈارک براؤن کلر کا تھا اور ساتھ میں پلین شلوار تھی. وہ میں نے بہت پہنا وہ سوٹ، بہت مزہ دیتا. وہ سردیوں میں وہ بھی اچھا لگتا تھا سوٹ نا، کہ وہ تھوڑا
हल्का रेशमी लुक उसमें लुक भी होता था और थोड़ा रेशमी भी था, लेकिन सर्दियों के हिसाब से वो मोटा कपड़ा होता था। फिर बड़ा उसके पिछली साइड पे ऐसे ना लाइट लाइट कलर की धारियाँ बनी होती थी, और प्रिंट जो था ऊपर ऊपर की साइड पे होता था। वो बड़ा प्यारा कपड़ा होता था और मुझे पसंद भी था। मैंने वो सूट ब्राउन कलर का पता नहीं बहुत साल पहना, तो वो भी बड़ा अच्छा कपड़ा होता था। तो ये जो ना कपड़े, इस एक कपड़ा आ गया था वुली। ओ वुली भी बड़ा मशहूर हुआ था। वुली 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 वो भी पठान अंकल हमारे लेके आते थे। ओ वुली लेके आया है बाजी, हम वुली लाया है। और वुली वास्ते सारी औरतें फिर निकल आंदियां सर कि वुली आ गई है भाई। वो इतने बड़े बड़े उसके प्रिंट ऐसे थे कि डार्क कलर के ऊपर बड़े बड़े फूल, वो वुली ऐसा कपड़ा चला था। तो वो मुझे अभी तक याद है कि मुझे मेरी अम्मी ने लेके दिया था। एक ब्लैक कलर का वुली का वो था, एक नीचे उसकी जो बेस थी, ऊपर येलो इतने सारे बड़े फूल। इतना वो प्यारा कपड़ा था। मेरी अम्मी ने मुझे वो कमीज़ सी के दी, इतनी प्यारी। वो इतना हल्का कपड़ा था और इतनी अच्छी मुझे लगती थी। वो बड़े बड़े उस वो फैशन चला था। उस वुली की लोगों ने साड़ियाँ भी बहुत पहनी। वो कपड़ा ऐसा था लचक वाला, उसकी साड़ी भी पहनी जाती थी। बहुत हल्का, बहुत सॉफ्ट और बहुत अच्छा कपड़ा था। मेरी शादी पे भी मेरी अम्मी ने ना मुझे लेके दी। जो मैंने आपको बताया था ना, मेरे पास 2 साड़ियाँ थी शादी, 3 साड़ियाँ थी शादी की। उसमें एक मेरी वुली की साड़ी थी, मस्टर्ड कलर की, मस्टर्ड टाइप कलर था, येलो मस्टर्ड सा कलर। उस पर भी चौड़ी पट्टी लगा के ना, तो वो फिर मेरी अम्मी ने ऐसे पल्लुओं पे पूरी लगा के दी थी। और वो फिर जो वो साड़ी बड़ी अच्छी लगती थी, उसकी फॉल बहुत अच्छी आती थी। और वो क्या कहते हैं, इतनी चौड़ी पट्टी इतनी अच्छी लगती थी कि वो उस साड़ी में बहुत अच्छा लगता था पहनने में। शर्टें भी उसकी बहुत चलती थी। वो जिसकी ज़रा जो मर्ज़ी है, कोई साड़ी पहनना चाहे, कोई शर्ट पहनना चाहे, लेकिन वो सूट नहीं उसका बनता था, क्योंकि वो शलवार के हिसाब से वो कपड़ा उस तरह नहीं था। लेकिन शर्टें बनती थी, और या फिर साड़ियाँ बहुत पहनी लोगों। वुली की साड़ी बहुत मशहूर हुई थी कि वुली की साड़ी, उस पर काम भी करवाया जाता था, उस पर शादी भी पहनी जाती थी, पट्टियाँ भी लगाई जाती थी, प्रिंटेड में भी आता था। लेकिन वुली बड़ा मशहूर कपड़ा था। तो इस हवाले से ये था। और मुझे अब याद नहीं आ रहा, ये कपड़ों के हवाले से तो ये जो नाम मेरे जहन में आए हैं। और मर्दा का बस एक की मैंने याद है कि मर्दा का बोसकी लो भाई। ਉਹ ਵਿਚਾਰੇ ਚਿੱਟੀ ਸ਼ਲਵਾਰ ਤੇ ਬੋਸਕੀ ਦੀ ਕਮੀਜ਼, ਕੋਈ ਸ਼ਾਦੀ ਹੈ, ਕਿਸੇ ਦੋਸਤ ਦੀ ਸ਼ਾਦੀ है, किते जाना है, कड्डो भी बोस्की का कुर्ता ते पा लवो। उनके पास सवाए बोस्की के और कॉटन की शलवार के और भी होते होंगे कपड़े, लेकिन मुझे नहीं इतना पता, क्योंकि एक तो मैंने मर्दाना बहुत ज़्यादा ख़रीदे नहीं। दूसरी ये है कि मेरे अब्बू जो हैं वो इतना बस वो नहीं पहनते थे। वो ज़्यादातर मेरे अब्बू पैंट शर्ट पहनते थे जॉब पे, और घर में आके वो धोती पा लेंदे सर या पजामा। तो बहुत ज़्यादा वो इतना मुझे उन कपड़ों का नहीं पता। लेकिन इतना मुझे पता है कि जब कोई शादी आती थी, कोई कुछ है, कोई दूल्हा वे, दूल्हे का भरा वे, दूल्हे का चाचा है, दूल्हे का मामा है, कुछ भी है भाई, कोई रिश्तेदार है, मुहल्लेदार है, सब बोसकी पा के खड़े हो जाते सन बरात विच। और पूरी बरात बोसकी और बोसकी हुई होंदी सी कि ਉਹ ਪਤਾ ਹੀ ਚੱਲਦਾ ਸੀ ਦੁल्हे ਨੂੰ ਜੇ ਹਾਰ ਨਾ ਪਾਓ ਤਾਂ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਚੱਲਦਾ ਸੀ ਦੁल्हा ਕਿਹੜਾ ਇਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ। क्योंकि हर बंदा जो कहता था भाई शादी आई है बोस्की का कुर्ता संभालो। चलो भाई बोस्की वो घोड़ा मार का शायद उसको क्या कहते थे, दो घोड़ा, हाँ दो घोड़ा, दो घोड़े वाली बोस्की भाई, मैं भूल गई थी। तो वो सिलाई जाती थी। ओए होए, मैंने अक्सर शादियों में, मैं पंजाब जब जा गई हूँ ना अपनी शादी के बाद भी, तो वो मैं इतनी बोस की होए अल्लाह, शादी थी, जोड़ा बंदा देखो अंदर निकल रहा है बोसकी पा के निकल रहा है, और जेड़ा बंदा देखो बोसकी पा के निकल रहा है। ओ वही मैं क्या अल्लाह नो मनो कोई दूजा कपड़ा भी पा लो। बंदों को इतनी पसंद होती थी बोसकी कि उसके ही कुर्ते पहने, सफ़ेद शलवारें और बोस्की का नाल कुर्ता। तो वो ये एक ख़ास एक मर्दों का ना बड़ा था। अब तो मैंने देखा ही नहीं है, अब बहुत अरसा हो गया ना बोस्की का नाम सुना है, ना मैंने किसी को पहने देखा है कि अभी किसी बंदे ने कोई किसी याद ताज़ा की होवे, कभी पाया होवे, कोई दा जिक्र किया होवे, कोई मेरी तरह बैठ के किसी ने कोई प्रोग्राम किया होवे बोस्की के बारे में, और कोई नहीं बोलता ही, कोई नहीं। वो सारे घुंगड़ियाँ पै गई हैं, कोई बोस्की के मुतालिक गल ही नहीं करता। तो मुझे याद आया कि बोस्की जो है मर्दों का, हालांकि मुझे तो औरतों के कपड़ों का बताना था, लेकिन चले मैं कहा थोड़ा जब मर्दा के कपड़ियाँ का जिक्र कर देंगे कि वो जो है ना बोस्की पहनते थे।
تو یہ کپڑے ہوتے تھے. اور گھر میں جو بندے میرے ابو تو آ کے گھر میں وہ یا تو لاچا پہن لیتے اور لاچا کینسل لاچا, اور یا پھر پجامہ ہوتا تھا. وہ سیدھا سیدھا کاٹن والا کپڑا ہوں سی, کھلے کھلے پجامے جو لوگ پا لیندے جیسے نائٹ سوٹ آج کل سیدھے پجامے, وہ میری امی گھر میں ہی سی دیتی ہوتی تھی. چلو پجامہ پا لو, پجامہ نہیں تو وہ دھوتی پا لو بھائی. بندے زیادہ تر آ کے گھر میں دھوتی پہنتے تھے. اور میرے ابو کی جو تھی چیک والی تھی, ایسے چیک چیک والی نا وہ ہوتی تھی, تو وہ میرے ابو پہنتے تھے زیادہ تر. وہ ایسا کر کے دھوتی ایسا کر کے باندھ لیندے سر. چلو بھائی وہ نرم نرم, اس کا بھی کپڑا بڑا نرم ہوتا تھا, سکون ملتا تھا. پھر ملیشیا سے میرے تایا ابو آتے تھے نا, میری تائی اماں یا میری خالہ آتی تھی, تو وہ پھر لے کے آتے تھے. وہاں پہ ملیشیا میں بھی جو دھوتی باندھتے ہیں نا, اس کا ایک اسٹائل ہے کہ وہ آگے سے سلائی ہوئی ہوتی ہے. ہماری تو دھوتی ایسے کھلی ہوتی ہے نا, اس کو ایسے گرا لگاتے ہیں. ان کی پوری سلائی بند, ایک ایسا کپڑا کر کے نا ایک سلائی لگی ہوتی ہے, اور اس کو بھی پکڑ کے یوں کر کے اور یوں بند کرتے ہیں ملیشین لوگ. وہ بند ہوتا ہے, آپ کی ٹانگیں اوپر نہیں ہوتی ہیں, لیکن اس کو ایک ایسا کر کے اور پھر جو اوپر والی جگہ ہے نا اس کو ایسا موڑا جاتا ہے, اس طرح وہ باندھتے ہیں. تو میرے اس کو کہتے ہیں باتا, وہاں پہ کہتے ہیں ملیشیا میں باتا. تو میرے تایا ابو ملیشیا رہتے تھے, میری خالہ وہ جب آتی تھی وہ بندے والی باتیں آ جاندے سن کے چلو بھائی باتیں. تو وہ باتا آتا تھا, وہاں عورتیں بھی پہنتی ہیں باتا اور مرد بھی پہنتے ہیں. عورتوں کے ذریعے عورتوں کے حساب سے پرنٹڈ ہوتے ہیں, مردوں کے حساب سے. لیکن باتا میں وہی تک ساڑی تو ہوتی ہے وہی, ایک سلائی لگی ہے اور تھوڑا سا کپڑا مختلف ہوتا ہے ان کا. تو وہ میرے ابو بڑے شوق سے پہنتے تھے باتا. وہ میرے تایا ابو یا تائی اماں یا میری خالہ کوئی بھی آتا تھا نا, تو بدیاں واسطے سب ایک ایک باتا ملتا ہوں سی سب نو. تو وہ پھر وہ آگے سے اوپن نہیں ہوتا تھا, وہ زیادہ تر چیک والا ہوتا تھا, اور میرے ابو پہن کے ان کو وہ بہت اچھا لگتا تھا باتا. تو وہ کافی پہنتے تھے میرے ابو. تو ہماری خالہ ہمارے لیے بھی لے کے آتی تھیں, جب آتی تھیں اللہ جنت نصیب کریں. تو ہم تو باتا پہنتے نہیں تھے, اسی وہ باتے دیا شرٹا سوا لینے سے خالہ باتا سے نہیں پانا نا. تو پھر ہم لوگ اس کے اتنے پیارے پرنٹ ہوتے تھے, وہ ہم لوگ ان کی شرٹیں سلوا لیتے تھے کہ وہ بڑے خوبصورت وہ پرنٹ ہوتے تھے. اور آج بھی ملیشین دیکھیں نا آپ, ان کا ڈریس یہی ہے, اور عورتوں کا بھی کہ دھوتی ٹائپ وہ نیچے ہوتا ہے, اوپر کرتا ہوتا ہے سیدھا کھلا کرتا ان کا. اور مرد بھی وہ کرتا پہنتے ہیں, اور عورتیں بھی کھلا سا لوز سا کرتا ہوتا ہے, نیچے وہ دھوتی اسٹائل میں. یہ ان کا لباس ہے. تو ہمیں پھر اس لیے پتہ ہے کہ ہمارے وہاں رشتہ دار رہتے تھے, وہ لے کے آ جاتے تھے, تو پھر ہمیں دیکھنے کو پتہ چل جاتا تھا, مل جاتا تھا, ورنہ شاید ہمیں بھی پتہ نہ ہوتا. تو یہ تھی جی یادیں, یہ اس حوالے سے چیزیں جو میرے ذہن میں تھیں کپڑوں کے حوالے سے. تو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی کہ یہ کپڑے ہم پہنتے تھے, ایسے ایسے پہنتے تھے. کڑھائیاں ہوتی تھیں, کسی پہ موتی لگتے تھے, کسی پہ ستارے ہوتے تھے, وہ جس کی جو مرضی ہے وہ کر لے. تو اس حساب سے پھر میں نے آپ سے وہ کر لیا. وہ ناہید اختر کا ایک گانا بھی ہے نا کہ مینوں سوڈا واٹر لے دے وے روز بالما کہندی, نیلن دا کرتا لے دے وے روز بالما کہندی. تو نیلن دا وہ بھی کرتا ہوندا سی, بھی نیلن دا کرتا بھی لوگ پاندے سارا. اور بڑی بڑی چیزیں ہوتی تھیں, بڑی فرمائشی آئٹم ہوتے تھے, اور دوپٹے ہوتے تھے, اور اس کا یہ جرسی کپڑا ہوتا تھا, وہ بھی بڑا ایک فیشن میں آتا تھا. اور بہت کپڑوں کے میں تو ہمیشہ ہی ورائٹی رہی ہے, لیکن وہ کہتے ہیں کس کی پہنچ کہاں تک, کہ جس کے ایریے میں جو چیز مل جاتی تھی, جس کی رینج ہوتی تھی وہ لے لیتا تھا. ہمارے بھی علاقے میں جو دکانیں تھیں وہاں زیادہ ملتے تھے کاٹن اور اس ٹائپ کی چیزیں. پھر جب کبھی بہت زیادہ اچھی کوئی شادی آتی تھی, کوئی ورائٹی لینی ہوتی تھی نا, تو پھر میری امی وہاں شہر صدر جاتی تھی کراچی میں, پھر وہاں سے میرے پھپھو کے ساتھ جا کے کچھ ریشمی کپڑے, کچھ اچھی ورائٹی, جیسے کوئی شادی وادی آ گئی نا فیملی میں لینے ہیں, تو پھر وہاں سے لے کے آتی تھی. تو یہ تھا. یا پھر ہمارے وہ پٹھان انکل, مجھے تو وہ بھولتے نہیں ہیں ابھی بھی. وہ اللہ ان کا بھلا کرے, وہ آ جاتے تھے وہ سارے محلے میں, وہ سمجھو خوشی کی لہر دوڑ جاتی تھی کہ وہ اتنا اچھا ورائٹی لے کے آتے تھے. ایک دو تین مہینے بعد وہ آتے تھے, پھر کوئٹہ جاتے تھے, وہاں سے لے کے آتے تھے, لیکن بڑی اچھی وہ چیزیں لے کے آتے تھے. اور پھر وہ عورتیں ان سے خریدتی تھیں کپڑا, اور وہ ادھار بھی کر لیتے تھے. مزے کی بات یہ ہے کہ وہ ان کے پاس ایک ڈائری ہوتی تھی, لالا تم اگلے مہینے لے لینا پیسے. عورتوں کے پاس اتنے پیسے نہیں ہوتے تھے, وہ کہتا تھا کوئی بات نہیں,
बाजी अब बाद में ले लेगा, अपा कोई बात नहीं। वो इतने अच्छे थे, तो वो लिख लेते थे कि फ़लाँ के नाम पे इतने पैसे हैं, फ़लाँ के नाम पे इतने पैसे हैं। फिर औरतें शौक में ले लेती थी, चलो भी अगले महीने दे देंगे पैसे इकट्ठे करके, तो चलो ले लेते हैं सूट। तो इस तरह फिर उनके भी सेल भी हो जाती थी। फिर अगले महीने वो आते थे, या 2 महीने बाद जैसे कपड़ा लेके महीने डेढ़ बाद जब वो दोबारा आते थे, तो उनको पेमेंट औरतें थोड़े थोड़े जमा करके बचा के रख लेंदी सन कि चलो भी लाले नू पैसे देने ने। तो लाले को पैसे दे दिए जाते थे। तो ये थी मेरी यादें उस हवाले से। तो अब फिर मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ। चलती हूँ, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़, तेरा रखा।